अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह लैल जो कि मक्की सूरह है। इसमें एक रुकू है और ये सूरह नंबर है 92। तो शुरू करते हैं पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लैलि इज़ा यग़शा। वा माने होता है, वा तीन तरह से प्रयोग किया जाता है, हालांकि, कसम खाना और वा। यहाँ इसका मीनिंग है कसम खाना। वा माने होता है कसम है, लैल माने होता है रात, इज़ा माने होता है जब, और वो इज़ा माने होता है और जब। यग़शा माने होता है वह छा जाए, यानी जब रात हो जाए। तो वल्लैलि इज़ा यग़शा, कसम है रात की जब वह छा जाए। वन्नहारी इज़ा तजल्ला, वा माने कसम है, अन्नहार माने होता है दिन, तो कसम है दिन की। इज़ा माने होता है जब, तजल्ला माने होता है वह रोशन हो जाए, यानी जब दिन फैल जाए, रोशन हो जाए। वन्नहारी इज़ा तजल्ला, और दिन की के जब वह रोशन हो जाए, और कसम है दिन की जब वह रोशन हो जाए। वमा खलक़ ज़करा वल उन्सा, वा माने होता है और, मा माने होता है इस जात की जो। माँ का इसमें मौसूला है जिसका मीनिंग होता है जो। खलक़ा जिसने पैदा किया, खलक माने होता है पैदा करना, और तखलीक मखलूक, खलक खालिक या खल्क़ खुदा, ये सब खलक से ही बने हैं। ज़करा माने होता है नर, जिक्र माने होता है अल्लाह ताला का जिक्र और अश्कार। जब इसके जाल के नीचे जेर हो तो जिक्र माने होता है जिक्र करना, किसी का नाम लेना, अल्लाह ताला का जिक्र करना, जिक्र और अश्कार जिसे कहा जाता है। यहाँ मुज़क्कर के लिए प्रयोग किया गया है। वमा खलक़ ज़करा माने होता है मुज़क्कर, वा माने होता है और उन्सा माने होता है मादा यानी औरत। वमा खलक़ ज़करा वल उन्सा, और उस जात की कसम जिसने पैदा किया नर और मादा को। इन्ना सायकुम लशत्ता, इन्ना माने होता है बेशक, साया माने होता है कोशिश, कुम माने होती है तुम्हारी, तो इन्ना सायकुम बेशक तुम्हारी कोशिश, लशत्ता तरह तरह की है। लशत्ता माने होता है तरह तरह की, तो इन्ना सायकुम लशत्ता बेशक तुम्हारी कोशिश तरह तरह की है। फ़अम्मा मिन अता वत्तका, फ़ा माने होता है पस, सो अम्मा पस वह, मिन जिसने, आता दिया यानी अल्लाह की राह में कुछ दिया, वा माने होता है और, तका माने होता है डरा, तका माने होता है डर, इत्तका डरा। फम्मा मिन आता वत्तका, सो जिसने दिया अल्लाह की राह में, जिसने दिया और डरा। वसद्दका बिल हुस्ना, वा माने और, सद्दका सच जाना, बिल हुस्ना बेहतरीन बात को। फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, बस हम बढ़ा देंगे, हो यानी उसको, फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, तो हम उसको तौफीक देंगे या बढ़ा देंगे। हो माने होता है उसको, लिल युस्रा माने होता है आसान तरीके की, युस्रा माने होता है आसानी की, तो लिल युस्रा आसान तरीके की, आसान तरीके के लिए। फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, तो हम तौफीक देंगे उसको आसान तरीके की, या हम उसको आसान तरीके में डाल देंगे, यानी सीधे रास्ते पर डाल देंगे जो कि रास्ता जन्नत को जाता है, और उसको बेहतरीन दर्जा वहां मिलेगा। वो अम्मा मिन बखिला वस्तगना, और अम्मा वह जो, मिन जिसने, बखिला बुखल किया यानी कंजूसी की, वस्तगना वा माने और, इस्तगना माने होता है बेपरवाही बरतना, तो वस्तगना बेपरवाह रहा। वो अम्मा मिन बखिला वस्तगना, और वह जिसने बुखल किया और बेपरवाह रहा। बखील माने होता है कंजूस, बुखल करना, कंजूसी करना। वो अम्मा मिन बखिला वस्तगना, और वह जिसने बुखल किया और बेपरवाही बरती। व कज़्ज़बा बिल हुस्ना, वा माने और, कज़्ज़बा माने होता है झूठ समझा, कज़्ज़ाब माने होता है बहुत बड़ा झूठा, बहुत ही बड़े झूठे को कहा जाता है कज़्ज़ाब। आपने सुना होगा ये बहुत बड़ा कज़्ज़ाब है, बहुत ज्यादा बड़ा झूठा है। कज़ब माने होता है झूठ, व कज़्ज़बा वा माने और, कज़्ज़बा झूठ समझा, बिल हुस्ना बेहतरीन बात को। फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, तो हम पहुंचा देंगे या बढ़ा देंगे या उसे डाल देंगे। हो माने इसको, लिल उसरा, उसर माने होता है तंगी में, उसरे माने होता है तंगी, तो फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, तो हम पहुंचा देंगे उसे सख्ती में, यानी हम उसको गलत रास्ते में डाल देंगे, रास्ते से भटका देंगे जो कि रास्ता जहन्नम की तरफ हो जाता है।
یہ بات انسان کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، جو انسان تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے نیک راستہ کھول دیتا ہے۔ وَأَمَّا مِنْ آتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، جس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا اور تقوی اختیار کیا، پرہیزگاری کی اور سچ جانا، احسان کیا، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس کا راستہ بڑھا دیا، سیدھا راستہ کر دیا۔ وَأَمَّا مِنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى، اور جس نے بخل کیا، نافرمانی ہوئی کی، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور جھوٹ بولا، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، تو ہم بھی اس کو برے راستے کی طرف یعنی غلط راستے کی طرف ڈال دیں گے۔ وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى، وا معنی ہوتا ہے اور، معنی ہوتا ہے نہ، یغنی معنی ہوتا ہے کام آئے گا۔ وَمَا يُغْنِي تو اور نہ کام آئے گا، عَنْهُ اس کے، مَالُهُ اس کا مال، اذا جب، تردّا وہ نیچے گرے گا، تردّا معنی ہوتا ہے نیچے گرنا، تو وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ اذا تردّا، اور نہ کام آئے گا اس کا مال جب وہ نیچے گرے گا، یعنی پرسرات کے راستے سے نیچے گرے گا یا جہنم میں گرے گا، تو اس کو اس کا مال کوئی بھی کام نہیں آئے گا، اور نہ کام آئے گا اس کا مال جب وہ نیچے گرے گا یعنی جہنم کے آگ میں گرے گا۔ اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى، اِنَّا معنی ہوتا ہے بے شک، علینا علی معنی ہوتا ہے ذمے ہے یا ہم پر ہے، یہاں اس کا میننگ ذمے ہے، نہ معنی ہوتا ہے ہمارے، تو اِنَّا عَلَيْنَا بے شک ہمارے، لَلْهُدَى ہدایت دکھانا یا سیدھا راستہ دکھانا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو کہا ہے کہ اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى، بے شک ہمارے لیے ہے راستہ دکھانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان رہتے تھے اپنے رشتہ داروں کے لیے اور اپنے جو بھی ان کے آس پاس لوگ رہتے تھے کہ ان کو میں صحیح بتا رہا ہوں، سچا راستہ بتا رہا ہوں، صحیح دین بتا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی باتیں بتا رہا ہوں، لیکن یہ پھر بھی ایمان نہیں لاتے ہیں، تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرتے تھے ابو لہب کے بارے میں جو ان کے چچا تھے جو جہنمی تھے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى، ہمارے ذمے ہے ہدایت دینا، ہدایت کا راستہ بتانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے تھا، لیکن ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کے ہی ذمے ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی کے بھی اوپر ہدایت تھوپتا نہیں ہے، ہدایت بھی اسی کو دیتا ہے جس کو ہدایت کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دے۔ اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى، بے شک ہمارے ذمے ہے راہ دکھانا، وَإِنَّا لَنَا لَلْآخِرَةُ وَالْأُولَى، وہ معنی ہوتا ہے اور، اِنَّا معنی ہوتا ہے بے شک، وَإِنَّا اور بے شک، لنا ہمارے لیے ہے یا ہمارے ذمے ہے، للآخرۃ آخرت، و معنی اور، اولا معنی ہوتا ہے دنیا، اور بے شک ہمارے ذمے ہے آخرت بھی اور دنیا بھی، یعنی اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے۔ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، فا معنی ہوتا ہے پس یا معنی سو، انذر معنی ہوتا ہے ڈرا دیا، کم معنی ہوتا ہے تم کو، تو سو میں نے تم کو خبردار کر دیا یا تم کو ڈرا دیا، نذیر معنی ہوتا ہے ڈرانے والا، انذرکم میں نے ڈرا دیا تمہیں، نار معنی ہوتی ہے آگ، نارن آگ سے، تلظّیٰ معنی ہوتی ہے بھڑکتی ہوئی، بہت زیادہ بھڑکتی ہوئی آگ، جس کو حطمہ بھی کہا جاتا ہے، جس کو حاویہ بھی کہا جاتا ہے۔ دو تین طرح کی آگ کا ذکر آیا جو کہ مختلف طرح کی ہوں گی، تو فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ اللہم اجرنا من النار، بس میں نے تمہیں آگاہ کر دیا ہے یا تم کو خبردار کر دیا ہے، تم کو بتا دیا ہے آگ سے جو کہ بھڑک رہی ہے، تو بس میں نے تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے ڈرا دیا ہے یا بتا دیا ہے۔ لا یصلاھا الا الاشقی، لا معنی نہ، یصلاھا معنی ہوتا ہے داخل ہوگا اس میں، الا معنی ہوتا ہے مگر، اشقا معنی ہوتا ہے جو بڑا بدبخت ہوگا۔ لا یصلاھا الا الاشقی، نہیں داخل ہوگا مگر وہ جو کہ بہت زیادہ بدبخت ہوگا، بہت ہی زیادہ بے نصیب ہوگا، اور لوگ آخر میں جب جہنم کو دیکھیں گے تو یہ کہیں گے ہائے ہم تو بے نصیب ہی رہ گئے، کاش میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا، کاش میرا نام اعمال مجھے دیا ہی نہ گیا ہوتا۔ لا یصلاھا الا الاشقی، نہ داخل ہوگا اس میں مگر جو بڑا بدبخت ہے۔ الذی کذب وتولی، الذی معنی ہوتا ہے جس نے، کذب جھٹلایا، وا معنی اور، تولا معنی ہوتا ہے منہ پھیرنا، نہیں داخل ہوگا اس میں جو کہ بڑا بدبخت ہوگا، اور بڑا بدبخت کون ہوگا؟ جو کہ جھٹلاتا تھا اور منہ پھیرتا تھا۔ وَسَيُجَنَّبُهُ الْأَتْقَى، معنی اور، سَيُجَنَّبُهُ بچا لیا جائے گا، بس اس کو بچا لیا جائے گا، اتقا معنی ہوتا ہے بڑا پرہیزگار، وَسَيُجَنَّبُهُ الْأَتْقَى، اور اس کو بچا لیا جائے گا جو بڑا پرہیزگار ہوگا۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے جو انسان دنیاوی زندگی میں جھٹلاتا ہے
कुरान को झुटलाता है, कुरान की आयत को झुटलाता है, अल्लाह ताला को झुटलाता है और मुंह फेरता है उसकी आयत से, उसको जहन्नम की आग में झोंक दिया जाएगा और वो बड़ा बदबख्त होगा। और जो ज्यादा परहेजगार होगा, जितना ज्यादा मुत्तकी बंदा होगा, उसको बचा लिया जाएगा आग से। अल्लज़ी युती मालहू यतज़क्का, अल्लज़ी माने होता है वह, जो युती माने होता है दिया गया, अता किया गया, युती अता करना, मालहू अपना माल, यतज़क्का ताकि वह पाक हो, वो इंसान आग से बचा लिया जाएगा जो बड़ा परहेजगार होगा और अपने माल का सदका देता होगा। अपने माल का सदका देना, खैरात निकालना, ज़कात निकालना, अपने माल को पाक करना है, तो वो उस आग से बचा लिया जाएगा जो कि अता करेगा, जो कि देगा अपने माल को अल्लाह ताला की राह में और बड़ा परहेजगार होगा। अमाल लि अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा, वा माने होता है और, या जबकि, मा माने होता है ना, लि अहदिन माने होता है किसी का, व मा लि अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा, वा माने होता है और, मा माने होता है जो, लि अहदिन माने होता है किसी का, अहद माने होता है अकेला, वाहिद इंदहु इस पर, इंदा माने होता है पास, हु माने होता है इस पर, मिन माने होता है से, लेकिन यहाँ इससे मुराद कोई है। नेमतिन, नेमत माने होता है एहसान, इनाम, अल्लाह की नेमतें। तुजज़ा माने होता है जिसका बदला उतारा जाए, जबकि ना हो किसी का इस पर कोई एहसान जिसका बदला उतारा जाए। इल्लब्तिगा वजही रब्बी आला, इल्ला माने होता है बल्कि, इब्तिगा माने होता है हासिल करने के लिए, जबकि न हो किसी का इस पर कोई भी एहसान जिसका बदला उतारा जाए दुनियावी जिंदगी में। और इल्लब्तिगा वजही रब्बिहिल आला, इब्तिगा माने होता है हासिल करने के लिए, वजही माने होता है रजामंदी, वजह का मीनिंग होता है चेहरा, इसको कहा जाता है, लेकिन यहाँ इससे मुराद है रजामंदी, रब ही अपने रब की, आला माने होता है आला की, हासिल की, आला माने होता है आला मकाम हासिल करना। यहाँ इससे मुराद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से है, जिन्होंने बहुत सारे गुलामों को, मुसलमान गुलामों को जिनके ऊपर जुल्म किया जाता था, तो वो अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने के लिए उनको खरीदते थे और उनको आजाद कर दिया करते थे, तो वो अल्लाह ताला की रजा के लिए हासिल किया करते थे। सूरह अबी बकर भी इसको कहा जाता है। पीछे जो जिक्र हुआ था वो सद्दक़ा बिल हुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, उस आयत में भी अबू बकर का ही जिक्र हुआ था, बल्कि हासिल करने के लिए रजामंदी अपने रब की। वला सौफा यरदा, वा माने होता है और, लसौफा माने होता है अनकरीब, यरदा माने होता है वह खुश हो जाएगा, तो वला सौफा यरदा तो अनकरीब ही वह खुश हो जाएगा, जबकि इस पर किसी का एहसान ना हो जिसका बदला उतारा जाए, और ना ही बल्कि उसका इरादा हो अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल करने का, तो अनकरीब ही अल्लाह ताला इससे खुश हो जाएगा, या अल्लाह ताला इससे खुश हो जाएंगे, या ये अल्लाह ताला से खुश हो जाएंगे और उनको आला मकाम देंगे। तो ये थी सूरह लैल, जिसको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप कुरान खोलकर इसको पढ़ने की कोशिश करें, तर्जुमे के साथ पढ़ने की कोशिश करें। अगर आप कुरान का तर्जुमा पढ़ते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी जो कि आपको सीधी राह की तरफ मोड़ेंगी। आज के लिए इतना ही काफ़ी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।